SHQ रेडियो एक्टिव पे एक ब्रीफ वीडियो में हम कुछ अरसे के बाद मिल रहे हैं। मैं हूं हुमायूं और आप मुझे एस हुमायूं कैसर फेसबुक पे जो पेज है उस पर भी देख सकते हैं। यहाँ मैं बात करता हूँ वो चीज़ें जो हम महसूस करते हैं या बहुत चीज़ें ऐसी जिसके बारे में हम कम सोचते हैं, हमें सोचना चाहिए। ये किसी पे तंज नहीं होता, किसी की हिमायत नहीं होती है, एक बात सामने रखते हैं, फिर आपकी अपनी ओपिनियन है, जैसा आप समझें या सोचें। हाल ही में मैंने एक वीडियो देखा जिसमें एक वार्निंग दी गई थी कि हमारे बच्चों के जो रोल मॉडल हैं वो संजीदा किस्म के लोग नहीं हैं, वो दीन और दुनिया कमाने वाले लोग नहीं हैं। हमारे बच्चों के रोल मॉडल इस्लामिक हिस्ट्री से नहीं है और अरे गहरे लोग बच्चों के रोल मॉडल। वार्निंग सही है किसी हद तक, लेकिन इतनी ही बात नहीं है। वार्निंग दे दी, मैं भी खुश, आप भी खुश, डर गए, लेकिन ये ऐसा होता क्यों है? हकीकत क्या है? और रोल मॉडल कौन होता है, क्यों होता है? इससे पहले मैं इस मामले में आगे बढ़ूं, पहले अपने दिल पे हाथ रख के मेरी उम्र के लोग, मुझसे छोटे, जिनके बच्चे हैं, वो अपने आप से कहें क्या उनके रोल मॉडल इस्लामिक हिस्ट्री से हो सकता है कुछ के हों? क्या उनके रोल मॉडल आइडियल्स जो थे वो सिर्फ ऐसे ही लोग थे जिनके बारे में बात की गई है? जवाब नहीं मैं चाहता हूं, हम खुद जानते हैं अपना जवाब क्या है। जो हमने अपने में नहीं पाई वो अपने बच्चे में कैसे ढूंढ रहे हैं? हम नहीं ढूंढ पाएंगे, कहां मिलेगी उसमें? जब मैंने उन लोगों की घर में बात ही नहीं की, जब मैंने उनकी जिंदगी का जिक्र ही नहीं किया, जब मैंने उनका लिटरेचर खुद नहीं पढ़ा, जो बच्चे देखें ये आप क्या पढ़ रहे हैं हम पढ़ें, ये आप क्या सुन रहे हैं हम सुने, तो आपको इस्लामिक तारीख में से जो लोग हैं वो कैसे रोल मॉडल मिलेंगे बच्चों के? छोटे बच्चे को या यूथ को ही सिर्फ ब्लेम करना एक गेम है, ब्लेम गेम, उससे थोड़ा हट जाए हम। वो मोबाइल पे रहता है, ये करता है, अच्छी चीजें नहीं भी करता, अच्छी भी करता है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन जब वो माहौल ही क्रिएट नहीं होगा जहां वो किसी सिमत में जाएं या कोई माहौल क्रिएट नहीं हुआ, फिर उसने अब डगर अपनी खुद पकड़ ली, हम नाराज हो गए। वेयर डज द फॉल्ट लाई? छोड़ें इसको, इधर ही बढ़े आगे। रोल मॉडल जो है वो रिलेटेड है टू सक्सेस, कामयाबी। आपने सुना है किसी का कोई रोल मॉडल वो हो जो नाकाम एक्टर था, नाकाम खिलाड़ी था, अच्छा साइंटिस्ट नहीं था, जिंदगी में फेल हो रहा था, एग्जाम्स में फेल हो रहा था? है किसी का कोई रोल मॉडल? सक्सेस से जोड़ा है हमने इसको, डायरेक्टली इनडायरेक्टली, माने ना माने वही बात है। और ये भी मान लेंगे सब बच्चों के रोल मॉडल नहीं होते, उन्हें इस बारे में सोचा ही नहीं है, कोई रोल मॉडल नहीं है उनका, कभी किसी को पसंद किया, कभी किसी को पसंद किया, आगे बढ़ गए, कोई उससे शिद्दत से उसकी जिंदगी फॉलो करने की कोशिश नहीं की। ऐसा नहीं है, ज्यादातर ऐसा ही है दुनिया में। मोस्टली लोग या बच्चे किसी के फैन हैं, हम मान लेते हैं ये उसका रोल मॉडल है, जरूरी नहीं है। और दर्जनों लोगों के फैन आप भी हैं, मैं भी हूं, बच्चे भी हैं, यूथ भी है, ऐसी बात नहीं। अब एक और हकीकत की जानी बात है कि किसी का शाहरुख खान रोल मॉडल है, हमने सोचा, यानी उसने कहा, तो हमने मान लिया वो एक्टर बनेगा, जरूरी नहीं वो एक्टर बने। शायद शाहरुख खान उसका इसलिए रोल मॉडल हो, ये शख्स अपने बलबूते पे उस इंडस्ट्री में आया और बादशाह डिक्लेयर हुआ अपनी मेहनत से, जहां गॉडफादर्स की जरूरत है। तो इसके टैलेंट ने सबको पीछे छोड़ दिया, ये इसकी कामयाबी का राज है। इस जैसा बनना चाहता हूं, मुझे गॉडफादर की जरूरत नहीं है, मैं जिंदगी में कामयाबी हासिल करना चाहता हूं क्योंकि इसने जबकि मैं भी कर सकता हूं। कोई कहता है मेसी है, मैराडोना है, पहले जूते साफ करते थे फुटबॉलर्स के, मैराडोना टोटल गरीब थे, मेसी फिजिकली चैलेंज्ड है, लोग सोचते थे शायद सीधा चल भी ना पाए ये बच्चा। ये सारी मुश्किलात ओवरकम करके, इनसे निकल के वो ग्रेटेस्ट प्लेयर ऑफ ऑल टाइम बन गया। तो ये चीज बच्चे के लिए रोल मॉडल है। वो फुटबॉल नहीं खेलना चाहता, जरूरी नहीं, खेलना चाहता है तो बहुत अच्छा है, लेकिन जरूरी हो फुटबॉलर हो, जरूरी नहीं है वो फुटबॉलर या बनना चाहे। इसमें एक और चीज मुझे आ जाती है, नेल्सन मंडेला मोहम्मद अली को आइडियल मानते थे, जेल की कोठरी में तस्वीर लगा के रखी थी उनकी। मंडेला बॉक्सर तो कभी नहीं बनना चाहते थे,
لیکن جن آئیڈیاز پہ، جن اصولوں پہ زندگی میں محمد علی جیتے تھے، یہ اس کی قدر کرتے تھے، اس کو فالو کرتے تھے۔ یہ ہمیں سمجھنا ہوگا جب ہم اپنے بچے کو دیکھتے ہیں کسی کو رول ماڈل بناتا ہے۔ یہاں میل فیمیل دونوں کی بات ہے، بچے کا مطلب آپ نہ سمجھے میں لڑکے کی بات کر رہا ہوں۔ اگر کسی مچھرے کے خاندان میں سے کوئی لکھپتی بن جاتا ہے، زیادہ مچھلیاں بیچتا ہے، نام کماتا ہے، وہ آپ کا رول ماڈل نہیں ہے۔ لیکن اسی مچھلی پکڑنے والے خاندان میں سے اگر کوئی اے پی جے عبد الکلام نکلتا ہے، وہ آپ کا رول ماڈل بن جاتا ہے۔ کن حالات سے نکلا، کیسا سائنٹسٹ بنا، اور کیسی انٹیگریٹی اور ڈگنیٹی والا انسان بنا، کن اصولوں پہ زندگی جی۔ میں مچھلی تو نہیں پکڑنا چاہتا ہوں کہ وہ بچہ کہ یہ مچھلی کے خاندان سے مچھلیاں پکڑوں گا، نہیں۔ جو ان کی اچیومنٹ کے بیک گراؤنڈ میں چیزیں تھیں جن کے باوجود ان نے کچھ حاصل کیا، وہ انسپریشن ہوتی ہے یوتھ کے لیے۔ کیا آپ یا میں کسی پہ کوئی رول ماڈل فورس کر سکتے ہیں؟ نہیں، اسی کو بنانا ہے۔ جب تک اس کی زندگی آپ نے انٹروڈیوس نہ کی ہو، اس کے بارے میں ڈسکس نہ کیا ہو، اور انکلینیشن اپنے بچے کی نہ دیکھی۔ کیا آپ کسی کے دل سے کوئی رول ماڈل نکال سکتے ہیں یا میں؟ نہیں۔ لیکن اس کا رائٹ اینڈ برائٹ پرسپیکٹو دکھا سکتے ہیں بچے کو۔ اور ایک اور بات ہے، یہ اتنی سمپل بات نہیں ہے۔ کسی یوتھ کا رول ماڈل اگر وہ کرکٹ کھیلتا ہے، کرکٹ میں کوئی ہوگا، کیریکٹر میں کوئی ہوگا، ایٹیچیوڈ اور ڈریس سینس میں کوئی اور ہوگا، پبلک اپیرنس میں کوئی اور ہوگا کہ میں کیسے بات کروں، میں اس کی طرح بات کرنا چاہتا ہوں اچھی طرح سے، میں اس کی طرح ایٹیچیوڈ اچھا کیری کرنا چاہتا ہوں، اس کی طرح ڈریس کیری کرنا چاہتا ہوں، اس کے جیسے اخلاق ہونے چاہیے مجھ میں۔ یہ ایک ہی نہیں ہوتا رول ماڈل کہ ہم پن پوائنٹ کر دیں، اس نے کہا یہ فلمی ستارہ ہے تو یہ لڑکا آوارہ ہے، لڑکی خراب ہے، یہ فٹ بالر ہے تو یہ در بدر ہو جائے گا، کرکٹر ہے۔ ایسی بات بھی نہیں ہے، اتنا سمپل نہیں ہے یہ۔ حقیقت میں ایک ایک لڑکے لڑکی بچے کے بہت سے رول ماڈل ہوتے ہیں۔ ایک فادر یا مدر ہوتے ہیں، کبھی بھائی ہوتا ہے، کبھی کوئی ٹیچر ہوتا ہے، کبھی کوئی رشتہ دار ہوتا ہے، کوئی سوسائٹی میں آدمی ہوتا ہے۔ تو اتنا ہی نہیں ہے، وہ پڑھنا چاہتا ہے اس کی طرح کہ وہ کیسے تن من سے پڑھتا تھا اور کیسا سسٹم تھا اس کے پڑھنے کا۔ وہ کچھ اور کسی اور کی طرح کرنا چاہتا ہے۔ یہ مارجن دیا جائے یوتھ کو۔ اور میں آؤں گا پھر جہاں سے میں نے آغاز کیا تھا کہ آج کل جو ہے کمرشل دنیا ہے، مادی دنیا ہے، سکسس کا پیمانہ پیسہ ہے، شہرت ہے، تو اسی طرف لوگ اٹریکٹ ہوتے ہیں کہ میں اس جیسا بنوں، شاید یہ چیزیں حاصل ہو جائیں، یا اس کی یہ کوالٹیز لے کے میں اپنی فیلڈ میں کامیاب ہو جاؤں۔ کیونکہ ہم نے کبھی ان کے ساتھ اسلامک ہسٹری کے لوگ، خلفائے راشدین یا کوئی ڈسکس نہیں کیے، ہم نے ان کی کامیابیاں نہیں بتائی، ان کا علم، ان کا ایمان ان کے سامنے ڈسکس نہیں کیا، کبھی ان کے سامنے یہ لٹریچر پیش نہیں کیا، کبھی دو باتیں یہاں وہاں کھانے کی ٹیبل پہ یا کھانے کے دسترخوان پہ ان سے نہیں کہی ان کے بارے میں۔ دیکھو کیسے کیسے ان نے کمال کیے، کن حالات میں کیا حاصل کیا ہے، اور صرف دنیا نہیں دین بھی کمایا ہے۔ ہم نے کیا نہیں ہے کبھی، ہم نے کبھی ایسی بات کی نہیں، کی تو سطحی طور پہ کی، ہماری اپنی نالج کم تھی۔ کل ہم نے اپنی نالج بنانی ہوگی اور یہ لوگ انٹروڈیوس کرنے ہوں گے بچوں میں، کیونکہ اس سے ایک فائدہ ہے، کوئی سمجھے مذہبی تقریر ہے نہیں، کہ اگر آپ بہتر کردار والے آدمی کو بناتے ہیں تو آپ کا کردار پختہ ہو جاتا ہے، کم سے کم اس ڈائریکشن میں آپ کو کامیابی ملتی ہے۔ پھر جو ورلڈلی آپ کا آئیڈیل ہے، رول ماڈل ہے، وہ آپ کو دوسرے کاموں میں آگے بڑھائے گا۔ لیکن یہ کوشش، یہ پہل بڑوں سے ہونی چاہیے۔ اس میں صرف وارننگ دینے اور ڈرانے سے کام نہیں چلے گا کہ آپ دیکھیے آگے آپ کی مستقبل کیا ہے، لوگ بچوں کو یہ نہیں پتا ہوگا، یوتھ وہ نہیں جانتے ہوں گے، یہ کہنا بہت آسان ہے۔ لیکن ایک سولوشن، کوئی بات سامنے رکھنی جس کو لوگ فالو کریں، وہ اتنا آسان نہیں ہے۔ وہ نہ میرے لیے آسان ہے، نہ آپ کے لیے آسان ہے، نہ اس یوتھ کے لیے آسان ہے جو ہائیلی ڈسٹریکٹڈ ہے۔ اتنا کچھ اس کے دماغ میں چل رہا ہے، اتنا کچھ ہو رہا ہے، اتنے پریشرز ہیں اس پہ، صرف چل ہی نہیں رہا ہے۔ وہ کچھ کرنا بھی چاہتا ہے اور رکاوٹیں بھی ہیں، مشکلیں بھی ہیں، ہر ایک کی اپنی پریشانی اور مجبوری ہے۔ یہ سارے مارجن رکھ کے کردار پختہ کرنا ہے تو اچھے آدمیوں کی ہم نے ان سے بات کرنی ہے، اور جو اس کے رول ماڈل ہیں، چاہے اس ورلڈ کے ہیں، ان کی بھی جو خاص چیزیں ہیں زندگی میں،
सवाए शोहरत और पैसे के नहीं, बाकी वो डिस्कस करनी है कि उसमें ये खास थी बात है, ये खास बात रही है, उसने ऐसे इस चीज को ओवरकम किया और कामयाबी हासिल की है, और उसके बाद भी देखो किरदार क्या है। ये बातें बड़ों ने डिस्कस करनी है तो छोटों तक पहुंचेंगी। जब बड़ों ने खुद डिस्कस नहीं की, जब खुद मालूम नहीं किया, और जब खुद पढ़ा नहीं, तो वी कांट ब्लेम द यूथ ओनली। तो ये बात हुई आज की रोल मॉडल के हवाले से। आपके अपने आइडियाज होंगे, दे आर वेलकम, लेकिन सरीहन बात को नेगेट कर देना ये फजूल है, ये बहुत अच्छी है, ये भी सही नहीं होता है। और या फिर कोई डायरेक्ट अटैक करना है, इसने खुद कभी ऐसा हासिल नहीं किया होगा, कुछ नहीं किया होगा, ये इसलिए कह रहा है। मैंने क्या किया बहुत से लोग जानते हैं, और क्या नहीं किया वो भी बहुत से लोग जानते हैं, इसलिए मुझे वो दोहराने की जरूरत नहीं है। न मैं ये वीडियो बना रहा हूं अब इस उम्र में अपना कोई रोल मॉडल क्रिएट करने के लिए, लेकिन हम अपने बच्चों के लिए एक बेहतर मुस्तकबिल जैसे चुन रहे हैं, वैसे ही रोल मॉडल की तरफ तवज्जो दें। नहीं रहा है तो नहीं है तो कौन से हैं, उनमें जो अच्छाइयां हैं वो उजागर करें। थैंक यू।